दहशत गर्दी नाकाबिले बर्दाश्त, अब सिर्फ जनाजे नहीं उठाएंगे, भरपूर जवाब देंगे। एक एक शहीद के खून का बदला लिया जाएगा। हुकूमत का अफगानिस्तान को पैगाम। वफाकी वजीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने सेनेट में इज़हार ख्याल करते हुए कहा, तरलाई, बनू और बाजोड़ हमलों के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। अफगानिस्तान को बारहा सरहद पार दरअंदाजी के सबूत दिए, मगर अफगान हुकूमत ने कोई मस्बत रद्द-ए-अमल नहीं दिया। अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की पनाहगाहें और तरबियत गाहें हैं। अफगानिस्तान ने तालिबान को दूसरी तरफ धकेलने के लिए पाकिस्तान से 10 अरब रुपए मांगे। रकम देने को तैयार है, लेकिन गारंटी दें पाकिस्तान में मुदाखलत नहीं होगी। अफगानिस्तान के 3 सूबों में हालिया कार्रवाइयां इंटेलिजेंस बेस्ड थी। 100 दहशतगर्द जहन्नुम वाजिल किए। दहशतगर्दी सिर्फ कबायली इलाकों तक महदूद नहीं, इसका दायरा कार पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर कतर पहुंच गए। दोहा के किंग हमद हवाई अड्डे पर कतरी वज़ीर मुमलिकत और दीगर हुकाम ने शानदार इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, मुआविन खुसूसी तारिक फातमी भी हमरा। वज़ीर-ए-आज़म अमीर कतर शेख तमीम बिन हमदुस्तानी से 2 तरफ़ा मुलाकात करेंगे। मुआशरी ताउन, तवानाई के शोबे में शराकत दारी, अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर गुफ्तगू होगी। दोनों फरीक़ैन तिजारत, सरमायाकारी के शोबों में इश्तराक को फ़रोग़ देने पर तबादला ख्याल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म लंदन में 3 रोज़ा क़याम के बाद कतर पहुंचे हैं। शहबाज शरीफ 2 मार्च से रूस का सरकारी दौरा करेंगे। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात होगी। वतन अजीज से दहशत गर्दों का सफाया। सिक्योरिटी फोर्सेस के बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशंस। फितनतुल हिंदुस्तान के 9 खवारिज जहन्नुम वासिल। पशीन में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में खुदकुश हमला आवर समेत 5 दहशतगर्द मारे गए। डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस की खुफिया इतला पर कार्रवाई में 4 खारिजी जहन्नुम वासिल किए गए। हलाक खवारिज दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों में मुलविस थे। किसी भी भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द को नहीं छोड़ा जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस के क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। सदर, वजीर आजम और वजीर दाखिला का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा, भारतीय प्रॉक्सी के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन कौमी अज़्म की अक्कास है। मुल्क में हर किस्म की दहशतगर्दी का खात्मा करके ही दम लेंगे। दहशतगर्दी की जंग में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। अफगान तालिबान रजीम दहशत गर्दों की सरपरस्त। पाकिस्तानी फजाई कार्रवाई से मुतासरा इलाकों तक मीडिया रसाई रोक दी गई। दी साउथ एशिया टाइम्स के मुताबिक अफगान मीडिया ने सरफ जिला बहसूद के एक मलबे की फुटेज दिखाई। बाकी तबाहशुदा ठिकानों की रिपोर्ट जारी नहीं की गई। पक्तिका, खोस्त और नंगरहार के रिहायशियों ने बताया कि दहशतगर्द बरसों से यहाँ अहले खाना के साथ रिहाइश पसीर हैं। मुख्तलिफ मकामात पर सहाफ़ियों के जाने की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी गईं। पाक फजाइया ने पक्तिका, नंगरहार और खोस्त में फितनल ख्वारिज TTP के 7 ठिकानों को तबाह किया था। अफगानिस्तान में एयर स्ट्राइक्स के बाद तालिबान का पाकिस्तान से राबता। सिफारती ज़राए के मुताबिक तालिबान दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई करें तब बात हो सकती है। पाकिस्तान ने तालिबान पर अपनी पॉलिसी वाज़ेह कर दी। तालिबान के साथ जब भी बातचीत हुई है कोई अमल दरामद नहीं हुआ। तालिबान के साथ बातचीत हो भी तो एक ही एजेंडा होगा, दहशतगर्दी को रोकें। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी होगी तो पाकिस्तान दोबारा जवाब देगा। कर्क बहादुर खेल में रेस्क्यू एम्बुलेंस पर दहशतगर्दों की फायरिंग। एम्बुलेंस में मौजूद FC के 3 एहलकार शहीद, रेस्क्यू के 2 एहलकार जख्मी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। शहर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। हमलावरों की तलाश के लिए दाखिली और खारजी रास्तों पर नाकाबंदी। एम्बुलेंस क्वाडकॉप्टर हमले में जख्मी FC एहलकार को अस्पताल मुंतकिल कर रही थी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की एम्बुलेंस पर हमले की मजम्मत। शहीद एहलकारों को खराजी अकीदत, लवाहिकीन से दिली ताज़ियत। सदर मुमलिकत ने कहा कि बुज़दिलाना इक़दामात कौमी आज़म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी ने एम्बुलेंस पर हमला दरिंदगी करार दे दिया। कहा, दहशतगर्दों ने एम्बुलेंस को निशाना बनाकर बदतरीन सफाकियत का मुजाहिरा किया है।
لاپتہ افراد کے بیانیے کے پیچھے چھپی فطرت الہندوستان کی دہشت گردی بے نقاب ہلاک دہشت گرد سلیم بلوچ لاپتہ افراد کی فہرست میں شامل تھا۔ فطرت الہندوستان اور را سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی سلیم بلوچ کی ہلاکت کی تصدیق۔ فطرت الہندوستان کا سرغنہ سلیم بلوچ سیکیورٹی فورسز سے لڑتے ہوئے تربت میں جہنم واصل ہوا۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کی ماہرنگ لانگو اور نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیموں کی جانب سے دہشت گرد کو لاپتہ قرار دے کر پروپیگنڈا کیا جاتا رہا۔ شہید لیفٹیننٹ کرنل شہزادہ گل فراز اور سپاہی کرامت شاہ فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ شہزادہ گل فراز شہید کی نماز جنازہ مانسہرہ، کرامت شاہ کی نماز جنازہ پشاور میں ادا کی گئی۔ سینئر فوجی افسران، علاقہ عمائدین اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ لیفٹیننٹ کرنل شہزادہ گل فراز اور سپاہی کرامت نے بنوں میں فتنہ الخوارج کے بزدلانہ حملے میں جان شہادت نوش کیا۔ حکومت بانی پی ٹی آئی سے معاملات ٹھیک کرے، وعدہ کرتا ہوں آپ کی حکومت نہیں گرنے دیں گے۔ علامہ راجہ ناصر عباس کا سینٹ اجلاس میں اظہار خیال، کہا ہم احتجاج کے لیے نکلے تو پارلیمنٹ گیٹ کو تالے لگا دیے گئے، یہ اقدام بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ مطالبہ تھا بانی پی ٹی آئی کا ایسا علاج کیا جائے جس سے ان کے خاندان کو اطمینان ہو۔ رانا ثناء اللہ بولے ایک شخص ضد کرے، کوئی بات ماننے کے لیے تیار ہی نہ ہو تو اس کا کیا کرے۔ حکومت نے بانی پی ٹی آئی کا علاج کرایا ہے۔ شہری رحمان کی سندھ اسمبلی سے منظور قرارداد پر گفتگو، بولی پیپلز پارٹی وحدت کی علامت ہے، سندھ توڑنے کی باتیں کرنے والے جمہوریت کے دشمن ہیں، بیک ڈور سے آپ یہ سب نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی تقسیم کی بات کرتا ہے تو ہم دیوار بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایم کیو ایم کی سینیٹر خالدہ عتیب نے کہا کہ ہم نے انتظامی یونٹ بنانے کی بات کی، سندھ اسمبلی سے منظور قرارداد مسترد کر دی۔ سپریم کورٹ کے باہر پی ٹی آئی کے ارکان پارلیمنٹ کا احتجاج، بانی پی ٹی آئی کے مقدمات مقرر کرنے، اہل خانہ سے ملاقات کروانے کا مطالبہ۔ احتجاج میں اپوزیشن لیڈر سینٹ علامہ ناصر عباس، سلمان اکرم راجہ کی شرکت، عامر ڈوگر، شفیع جان، محمد حسین، شاہد خٹک سمیت دیگر ارکان اسمبلی بھی شریک ہوئے۔ سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ کی رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات، ارکان پارلیمان کے احتجاج سے آگاہ کیا، بانی پی ٹی آئی کے مقدمات مقرر کرنے اور ہسپتال منتقلی کے مطالبات سے آگاہ کیا گیا۔ رجسٹرار سپریم کورٹ کی معاملہ چیف جسٹس کے نوٹس میں لانے کی یقین دہانی۔ ایران پر امریکی حملے کے خدشات میں اضافہ، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران کو سفارتکاری کا آخری موقع، عمانی وزیر خارجہ نے امریکہ ایران ایٹمی مذاکرات کا تیسرا دور جمعرات کو جنیوا میں ہونے کی تصدیق کر دی۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایران یورینیم افزودگی صفر کرنے سے پہلے ٹوکن معاہدہ کر سکتا ہے۔ صدر ٹرمپ نے مشیروں کو بتایا ایران جوہری پروگرام سے دستبردار نہ ہوا تو ایران پر بڑا حملہ کریں گے۔ ممکنہ اہداف میں پاسداران انقلاب کا صدر دفتر، جوہری سائٹس اور بیلسٹک میزائل پروگرام شامل ہیں۔ ٹارگیٹڈ حملوں سے نتائج حاصل نہ ہوئے تو صدر ٹرمپ سال کے آخر تک ایرانی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے بڑی کارروائی کریں گے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان کہتے ہیں تہران سرنڈر کا مطلب نہیں جانتا، محدود حملوں سمیت کوئی بھی امریکی کارروائی جارحیت سمجھی جائے گی اور اس کا بھرپور رد عمل دیں گے۔ خطے میں یورپی فوجیوں کو بھی دہشت گرد سمجھا جائے گا۔ ایم کیو ایم اور وفاقی وزراء کی نفرت انگیز تقاریر اور سندھ حکومت کے خلاف سازشیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں سوچی سمجھی مہم کے تحت وفاقی وزراء سندھ حکومت کے خلاف پروپیگنڈا اور سازشوں میں مصروف ہیں۔ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ وفاقی حکومت سے سنجیدگی سے وضاحت طلب کرے۔ ایک طرف وفاقی حکومت ہر معاملے میں پیپلز پارٹی سے تعاون طلب کرتی ہے، دوسری جانب اتحادی اور وفاقی وزراء صوبہ سندھ اور سندھ حکومت کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر گھناؤنی سازشوں میں مصروف ہیں۔